बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप जानते हैं कि इमाम नववी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपकी तसनीफ़ लतीफ़ बुस्तानुल आरिफ़ीन की सीरीज़ जारी सारी है। आज उसके 75 दर्स मुबारक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और पिछले दर्स के अंदर हमने इमाम शाफ़िई रहमतुल्लाह ताला अलैह आपका एक कौल मुबारक नकल किया था। आज उसी से मुताल्लिक उसके दूसरे हिस्से के साथ आपसे चंद एक गुजारिशात अर्ज करने जा रहे हैं। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह का कौल नकल करते हुए इमाम नववी फरमाते हैं कि आपने फरमाया, मन अरादा अन यक़दियल्लाहु ताला लहू बिल खैर फल युहसिन ज़न्न बिन नास। फरमाया कि जो चाहता है कि अल्लाह ताला उसके साथ भलाई का खैर का मामला फरमाए तो उसे चाहिए कि वो लोगों के साथ हुस्न ज़न के साथ पेश आए। हुस्न ज़न से मुताल्लिक बुनियादी चंद एक चीज़ें कुरान करीम और सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहेंगे। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने अंबिया अलैहिमुस्सलाम, अहले ईमान, सहाबा कराम अलैहिमुर्रिदवान, उनका हुस्न ज़न अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात अक़दस के ऊपर, अहले ईमान के ऊपर, लोगों के ऊपर कुरान करीम के मुख्तलिफ मुकामात पे वाज़े किया गया और उसका तज़किरा किया गया। हमारे सामने कुरान पाक का पारा नंबर 23 है और सूरत स्वाद है और इसकी आयत नंबर 24 है, जहां हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के उस पूरे वाक़या को जिक्र किया गया जिसमें हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुजूर मुआफ़ी तलब की और अल्लाह ताला की बारगाह के अंदर इस्तिग़फ़ार किया। उसका जिक्र यहां फरमाया गया। वज़न्ना दाऊदो अन्नमा फ़तन्नाहु फ़स्तग़फ़र रब्बहू। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने यह गुमान किया कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनको आजमाया है, बस उन्होंने अल्लाह के हुजूर इस्तिग़फ़ार किया, बख्शिश को तलब किया और अल्लाह ताला ने उसके नतीजे में उनकी मग़फ़रत और बख्शिश फरमा दी। इस आयत मुबारका को आपके सामने पेश करने का जो मकसद है वो ये कि दाऊद अलैहिस्सलाम का जो गुमान था आज़माइश से मुतल्लिक और अल्लाह के हुजूर उन्होंने इस्तिग़फ़ार किया, तो उनका गुमान अल्लाह की ज़ात पर आज़माए जाने के बाद उसके गुफ़रान का था, उसकी तरफ से बख्शिश का था, उसकी तरफ से फजल करम का था। तो उसके नतीजे में अल्लाह ताला ने फरमाया फ़ग़फ़रना लहू ज़ालिक, बस हमने उसको बख्श दिया। गोया दाऊद अलैहिस्सलाम के उस मामले पे अल्लाह तबारक व तआला ने एक ख़ास करम फरमाया। और ये बात ज़हन में रहे, अल्लाह और नबी के माबैन जो भी मामला होता है बसा औक़ात हम अपने एतबार से उसका इतलाक़ अंबिया अलैहिमुस्सलाम के ऊपर करने लग जाते हैं और उसमें एक बेअदबी का पहलू निकलना शुरू हो जाता है। यह बात ज़हन में रहे, अल्लाह और नबी का जो मामला है वो अल्लाह ताला और उस नबी के माबैन है, उसका हम जिक्र नहीं कर सकते, उसको हम छेड़ नहीं सकते, उसको हम दलील नहीं बना सकते। क्यों? इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने अंबिया अलैहिमुस्सलाम अपने मुरसलीन अपने पैगंबरों के साथ उनको बाज़ मुकामात के ऊपर तंबीह फरमा दी ताकि वो अल्लाह की तरफ रुजू इख्तियार करें, अल्लाह के मजीद कुर्ब को पाएं। और आप जानते हैं साहित्ता में मोतबर रिवायात हैं, अगर बंदा
अल्लाह तबारक व ताला की जानिब किसी मामला के बाद रुजू करता है तो अल्लाह की तवज्जो उस बंदे की जानिब बढ़ जाती है। इसी तरह अल्लाह तबारक व ताला ने अंबिया अलैहिमुस्सलाम को अपना मजीद कुर्ब अता करने के लिए उन्हें रहनुमाई फरमाई। तो ये हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के वाकया को हम जिक्र करके, जो उनकी 100 बीवियों का वाकया है, उनको जिक्र करने के बाद हम ये नहीं कह सकते या हम इस पर एतराज नहीं कर सकते कि अल्लाह ताला ने उनके साथ कुरान करीम में ये कलाम किया है, लिहाजा हम भी ये कर सकते हैं। ये अल्लाह और उसके नबी के माबैन मामला है। इस तरह हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुताल्लिक बाज कुरानी आयात के अंदर हमें ये चीज नजर आती है, तो ये हुजूर का और अल्लाह तबारक व ताला का, उनके माबैन ये मुहिब और महबूब का मामला है। ये अल्लाह ताला की जात और हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जात के माबैन है। ये अल्लाह तबारक व ताला क्योंकि खालिक होने के नाते, मालिक होने के नाते, राज़िक होने के नाते, परवरदिगार होने के नाते और महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुहिब होने के नाते उन्हें मजीद अपना तकर्रुब और कुर्ब अता करने के लिए ऐसी मकामात पे उसको जिक्र फरमा देता है। तो यहां से इशारा मिलता है कि जब रुजू किया जाता है हुस्न ज़न के साथ, तो उसके नतीजे में अल्लाह ताला की बारगाह से मगफरत और बख्शिश की नवीद अता कर दी जाती है। इसी तरह मोमिनीन के साथ भी मामला है। यह सूरत अन-नूर है और इसकी आयत नंबर 12 है और पारा नंबर 18 है। इरशाद बारी ताला है, लौ ला इज समिअतुमूहु ज़न्नल मुअमिनून वल मुअमिनात बिअनफुसिहिम खैरा। अब इसकी डिटेल में जाने का इतना ज्यादा वक्त नहीं है, लेकिन मोमिनीन और मोमिनात के गुमान के साथ अल्लाह तबारक व ताला ने बिअनफुसिहिम खैरा, खैरा का सीगा इरशाद फरमाया, खैरा का इंतखाब किया। गोया मोमिनीन और मोमिनात वो नेक गुमान के साथ उनको ताबीर किया गया है, अच्छे गुमान के साथ उनको यहां पर जिक्र किया गया है। और अगर इसी तरह एक और मकाम पे आप गौर करें तो जहां सही मुस्लिम शरीफ के अंदर पूरी एक तवील रिवायत है हजरत काब बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हो आपकी ज़ात गिरामी से मुताल्लिक, जब हजरत काब बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हो ग़ज़वा तबूक के मौका पर और आपके जो दो साथी थे वो ग़ज़वा तबूक के मौका पर पीछे रह गए, तो उन्होंने अपने आप को हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में ताखीर करने के नतीजे में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मुजरिम ठहराया। तो उससे मुताल्लिक कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया, सूरह तौबा है और इसकी आयत नंबर 118 है, व अलस्सलासतिल्लज़ीना खुल्लिफू हत्ता इज़ा दाक़त अलैहिमुल अर्द बिमा रहबत व दाक़त अलैहिम अनफुसुहुम व ज़न्नू अल्ला मलजा मिनल्लाह इल्ला इलैहि सुम्मा ताबा अलैहिम लियतूबू इन्नल्लाह हुवत तव्वाबुर रहीम। कितनी कमाल की बात है। अब हजरत काब बिन मालिक हैं और आपके रफ़क़ाए कार हैं और वो तीनों जब पीछे रह जाते हैं तो पीछे रह जाने के नतीजे में कुरान पाक में अल्लाह ने फरमाया, और उन तीन पर जो मौकूफ रखे गए थे यहां तक कि जब जमीन इतनी वसी होने के बावजूद उन पर तंग हो गई और वो अपनी जान से तंग आए और उन्हें यकीन हुआ कि अल्लाह से पनाह नहीं मगर उसी के पास, यानी अल्लाह के अलावा, ये गुमान हुआ अल्लाह के अलावा अब कोई मावा और मलजा नहीं है, तो उन्होंने रुजू इल्लाह इख्तियार किया और हुस्न ज़न इख्तियार करते हुए कि अब हमारा रुजू अल्लाह की जानिब है और वो हम पे करम फरमाएगा, वो हम पे फजल फरमाएगा, वो हम पे इनायत फरमाएगा। फिर कुरान पाक में गौर करें, अल्लाह ने फरमाया सुम्मा ताबा अलैहिम, फिर अल्लाह ताला ने
ان کی توبہ کو قبول فرما لیا، ان کی توبہ قبول کی کہ تائب رہیں، بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ گویا حسن ظن اللہ کی ذات پہ پیدا ہو جائے تو اس کے نتیجے میں کرم یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی صفات میں قہار، جبار، صمد، یہ اس کی صفات میں ہے۔ لیکن جب بندے کا حسن ظن اللہ کی ذات پہ پیدا ہو جائے تو پھر اللہ تبارک و تعالی اپنے بندے کے لیے رحیم و کریم بن جاتا ہے اور اپنی صفت رحیمی کا اس کے لیے اظہار فرماتا ہے۔ اسی طرح اگر امتی کا نبی کے ساتھ حسن ظن پیدا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا بالمؤمنین رؤوف الرحیم، آقا علیہ الصلوۃ والسلام مومنین کے لیے رؤوف بھی ہیں اور رحیم بھی ہیں۔ حضور حریص تھے اپنی امت کے لیے، اپنے غلاموں کے لیے، اپنے چاہنے والوں کے لیے، اپنی ذات سے محبت کرنے والوں کے لیے۔ تو اس سے نتیجتاً یہ بات واضح ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی مغفرت اور بخشش کو پانے کے لیے ہمارے اوپر لازم ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ اچھا گمان رکھیں۔ اور یہی وجہ ہے مخلوق میں بدگمانی جو ہم پھیلاتے ہیں، اور بدگمانی کا کہ یہاں بیٹھ کے ان کے متعلق برا سوچنا شروع کر دیا، وہاں بیٹھ کے ان کے متعلق برا سوچنا شروع کر دیا۔ صوفیاء کے ہاں ایک خاص ترکیب ہے، اور وہ بھی قرآن پاک کی نص سے، قرآن پاک کی آیت سے اس کا استدلال پکڑتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے بندے کو اپنے وسوسہ کے اوپر کنٹرول کرنا چاہیے۔ یہ بھی ایک گمان سے قسم ہے جو بندے کے اندر وسوسہ پیدا ہوتا ہے۔ صوفیاء کہتے ہیں وسوسہ کے اوپر کنٹرول کرو تاکہ وسوسہ اندر داخل نہ ہونے پائے۔ اگر وسوسہ داخل ہو گیا تو اس سے خیالات بدلتے جائیں گے، خیالات کے بدلنے سے فکر بدلے گی، نظریہ بدلے گا، سوچ بدلے گی اور عمل بدل جائے گا۔ تو وہ فرماتے ہیں اپنے وسوسہ، اپنے اندر وسوسہ کو داخل نہ ہونے دو، اس کے اوپر کنٹرول کر کے وسوسہ کو ختم کر کے اپنا رجوع اور رجحان اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب کرو۔ جب ہم جس طرح سورہ فلق ہے، فرمایا قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ اور اسی طرح یہ آخری صورت میں غور کریں، قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ گویا وسوسہ کے اوپر کنٹرول کرنے کے لیے، شیطانی وساوس سے اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے یہ دو صورتیں جو ہیں یہ اکثیر ہیں، جن کو اپنے وظیفہ میں رکھنے کے نتیجے آدمی ان وساوس سے اور ان وسوسوں سے اپنے آپ کو محفوظ کر لیتا ہے۔ اور جو دل میں کھٹکا واقع ہو جس سے بدگمانی پیدا ہوتی ہے، اس کے اوپر کنٹرول کر لیا جائے تو بندے کے وجود سے سوء ظن ختم ہو جاتا ہے، بدگمانی ختم ہو جاتی ہے اور حسن ظن پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے، جو آج کے ہمارے درس کا بنیادی مقصد ہے۔ کیونکہ سوء ظن کے اوپر پیچھے ہم نے بات کی اور آج کا درس جو ہے یہ حسن ظن سے متعلق ہے۔ اور یاد رکھیں اگر حسن ظن پیدا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ایک نسخہ عطا کیا۔ سورہ آل عمران میں آیت نمبر 191 191 ہے اور پارہ نمبر 4 ہے، ارشاد باری تعالیٰ ہے وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ۔ اور آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں غور کرتے ہیں اور اللہ کے حضور التجا کرتے ہیں، اے ہمارے رب تو نے یہ سب کچھ باطل، بیکار، فضول اور بے فائدہ پیدا نہیں کیا، پاکی ہے تجھے، تو ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے۔ لیکن اس آیت میں اگر آپ غور کریں کہ ہر چیز کے ساتھ حسن ظن کیوں پیدا ہوتا ہے اور کیسے پیدا ہوتا ہے، اس کے اسباب کیا ہیں، اس کی
बुनियादी वो कौन सी चीज है जिसके नतीजे में बंदे के वजूद से बदगुमानी खत्म हो जाती है और बंदे के वजूद के अंदर हुस्न ज़न पैदा हो जाता है। अल्लाह ताला ने फरमाया अल्लज़ीना यज़कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम, उसका बुनियादी तरीक़ ये है, फरमाया ये उन लोगों के लिए है कि जो अल्लाह का जिक्र खड़े भी, बैठे भी और करवट के बल यानी लेटे भी अल्लाह का जिक्र करते हैं। गोया जिनके वजूद और रगो रेशा में जिक्र इलाही की तासीर पहुंच जाए तो वो इंसान पे, मुसलमान पे, मोमिन पे, नबी पे, अल्लाह पे तो हुस्न ज़न रखते ही रखते हैं। वो कायनात के जर्रा और तिनका और कतरा पर भी हुस्न ज़न रखते हैं और ये कहते हैं रब्बना मा खलक़्त हाज़ा बातिला, ऐ परवरदिगार आलम तूने किसी चीज को फजूल, बेकार और बेफायदा पैदा नहीं किया। गोया वजूद में हुस्न ज़न पैदा करने का, अच्छे गुमान पैदा करने का तरीक जिक्र इलाही है, अल्लाह की याद है। वो खड़े हो, वो बैठे हो, वो लेटे हो, क्योंकि उनकी कैफियत ही यही रहती हैं और इस कायनात में आदमी जिंदगी बसर करता है, तीन कैफियत से आदमी गुजरता है। और आइए सही बुखारी में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ये सही बुखारी हमारे सामने है और किताबुत तौहीद है और बाब अल्लाह ताला का फरमान व युहज़्ज़िरुकुमुल्लाहु नफ्सहू, सूरह आल इमरान की आयत नंबर 28 से इस बाब का उन्वान बांधा गया। हजरत अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपसे मरवी है, फरमाते हैं काल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, यक़ूलुल्लाहु ताला, अल्लाह ताला फरमाता है, आना इंद ज़न्न अब्दी बी, फरमाया मैं तो बंदे के गुमान के मुताबिक हूं, वो जिस तरह चाहे मेरे साथ गुमान करे मैं उसी तरीक से उसके साथ मुआमला बरतता हूं। कोई अल्लाह के साथ मगफरत का, बख्शिश का, फजल का, करम का मामला इख्तियार किया जाए। आज मुआशरे के अंदर जो बेचैनी, बेसुकूनी, बेइत्मीनानी, चाहे वो जिस्मानी हो चाहे वो रूहानी हो, इसका बुनियादी सबब क्या है कि हमारा अल्लाह ताला की जात पे हुस्न ज़न नहीं रहा, भरोसा नहीं रहा, तवक्कुल नहीं रही, तर्क मा सिवल्लाह को हमने इख्तियार नहीं किया, तवक्कल अलल्लाह को हमने इख्तियार नहीं किया। हमारा 2 रुपए की गोली पे भरोसा है, कुरान की आयत पे नहीं रहा, अल्लाह के जिक्र पे नहीं रहा, अल्लाह की याद पे नहीं रहा। यही तो सुए ज़न है, इससे बचना सूफिया ने हमें सिखाया है, अहलुल्लाह ने हमें सिखाया है, औलिया अल्लाह ने हमें सिखाया है कि इससे तुम इज्तिनाब करो और भरोसा अल्लाह की जात पे करो। हजरत सुल्तान बाहू साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह आप फरमाते हैं कि दुनिया में कामयाबी के लिए तर्क मासिवल्लाह को इख्तियार किया जाए, यानी तवज्जो इल्लल्लाह होनी चाहिए, तवक्कुल अलल्लाह, अल्लाह की जात पे भरोसा होना चाहिए। और जब से हमने अल्लाह की जात पे भरोसा करना छोड़ दिया है, तब से जवाल, पस्ती, इन्हितात हमारा मुकद्दर बन गई। एक बात आपसे जरूरी कहना चाहता हूं, जब हमारे आबा व अजदाद का भरोसा खुदा की जात पे और हुस्न ज़न कमाल का था, तो एक कमाता था और पूरा घराना और पूरा खानदान खाता था। जब हुस्न ज़न और भरोसा उठ गया, अब पूरा खानदान कमा के एक बाप को खिलाने में दिक्कत और मुश्किल महसूस करता है। उसकी बुनियादी वजह और उसका बुनियादी सबब यही है कि हमने अल्लाह तबारक व तआला की जात के साथ जो हमारा अच्छा गुमान था वो तोड़ बैठे, जो भरोसा था वो छोड़ बैठे, जो ताल्लुक था उसको मुनक़ता कर बैठे, जिसके नतीजे में जवाल, जिल्लत, रुसवाई हमारा मुकद्दर बन गई। आज अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह ताला की जात के साथ हमारा वो ताल्लुक, वो रिश्ता, नाता उसी कदर मजबूत हो जाए, तो हमें रुजू इल्लल्लाह इख्तियार करना चाहिए और अल्लाह ताला की जात अक़दस के ऊपर पूरा पूरा भरोसे को इख्तियार करना चाहिए। और ये बात ज़हन में रहे, अगर हम इस रास्ते को इख्तियार नहीं करेंगे, यही कुरान पाक
جس کی ہم تلاوت کرتے ہیں، جب ہمارا مضبوط بھروسہ قرآن کریم کے اوپر تھا، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت کے اوپر تھا، تو اس کے نتیجے میں خیر، شرف، بزرگی، وقار اور معاشرے کے اندر چین، سکون، اطمینان یہ عام تھا۔ اور جب ہم قرآن سے دور ہوتے گئے، سنت سے دور ہوتے گئے، اللہ کی ذات سے دور ہوتے گئے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس سے وہ ہمارا رشتہ ناتا نہ رہا، تو زوال ہمارا مقدر بن گیا۔ تبھی تو اقبال کہتے ہیں، علامہ اقبال فرماتے ہیں، لوٹ جا لوٹ جا لوٹ جا عہد نبی کی سمت، اے رفتار جہاں پھر میری پسماندگی کو ارتقا درکار ہے۔ اقبال کہتے ہیں اگر ارتقا چاہیے، اگر عظمت رفتہ چاہیے، اگر شرف اور بزرگی چاہیے، تو اس کے لیے لازم ہے کہ ہم رجوع اللہ اختیار کریں اور آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو عملی میدان میں اپنائیں اور عملی جامہ پہنائیں۔ اور یہ بات یاد رکھیں، حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا، جسے حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے روایت کیا، فرماتے ہیں کالا نصر فرماتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حسن الظن من حسن العبادہ۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ حسن ظن یہ حسن عبادت سے ہے۔ اور یاد رکھیں، اسی باب میں جس کو حضرت ابی ہریرہ اور حضرت نصر سے اس روایت کو ذکر کیا گیا، اس سے متصل ایک دوسری روایت ہے جسے اسامہ بن زید کے گھر کے اندر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ تشریف فرما تھے، پس دو انصار صحابہ اکرام میں سے ان کا وہاں سے گزر ہوا۔ جب گزر ہوا، انہوں نے حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا، اور یہ واقعہ شام کے قریب کا ہے۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انہوں نے دیکھا تو انہوں نے جلدی کے ساتھ وہاں سے گزرنے کی تو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، الا رسلکما انہا صفیہ۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم اسی جگہ پہ کھڑے ہو جاؤ، بے شک میرے پاس جو موجود ہیں وہ حضرت صفیہ بنت ہوئی ہیں۔ کالا، ان دو انصار صحابہ اکرام علیہم رضوان نے عرض کیا، سبحان اللہ یا رسول اللہ، اللہ کی ذات پاک ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کال، حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم، فرمایا بے شک شیطان انسان میں ایسے گردش کرتا ہے جیسے انسان کی رگوں میں خون گردش کرتا ہے۔ فخشیت ان یقذف فی قلوبکما شیئا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مجھے اس بات کا خدشہ اور خوف لاحق ہوا کہ کہیں تمہارے دلوں میں یہ کوئی چیز نہ ڈال دے۔ گویا آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنی زوجہ محترمہ ام المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت صفیہ کے ساتھ کھڑے تھے، اور دو انصار صحابہ اکرام کا پاس سے گزر ہوا۔ آقا پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب انہوں نے دیکھا تو انہوں نے گزرنے میں جلدی کی۔ جب گزرنے میں جلدی کی تو حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں روک کر فرمایا کہ یہ میری زوجہ محترمہ ام المؤمنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں۔ اور پھر حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام میں ان کی بارگاہ اقدس میں ان دو انصار صحابہ اکرام نے جب عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی ذات پاک ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ بے شک شیطان انسان کی رگوں میں ایسے گردش کرتا ہے یا انسان میں ایسے چلتا ہے جیسے رگوں کے اندر خون چلتا ہے۔ اور حضور نے فرمایا مجھے اس بات کا خوف لاحق ہوا کہ کہیں تمہارے دل میں یہ کوئی خدشہ نہ ڈال دے۔
गोया तुम्हारे अंदर सुए ज़न न पैदा हो जाए। सुए ज़न से बचाने के लिए आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन दोनों को रोक कर बतलाया कि ये मेरी ज़ौजा मोहतरमा हजरत सफिया रदी अल्लाह ताला अन्हा हैं। इस रिवायत से पता चलता है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा इकराम की किस हद तक तरबियत की कि वो अपने वजूद में कभी भी, कहीं भी, किसी वक्त भी, किसी लम्हे भी बदगुमानी को पैदा न होने दें। और दूसरे मकाम पे इसी किताबुल जनाइज के अंदर इमाम अबू दाऊद ने रिवायत को जिक्र किया और यह रिवायत हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हो से है। फरमाते हैं समेत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल कबला मौत ही बेसलासिन, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने विसाल से 3 दिन पहले यह रिवायत इरशाद फरमाई। फरमाया ला यमूतु अहदुकुम इल्ला वहुवा युहसिनु ज़न्न बिल्लाह। फरमाया तुम में से किसी एक का इंतकाल ना हो यहां तक कि उसका अल्लाह की जात पे अच्छा गुमान होना चाहिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात के साथ उसका हुस्न ज़न होना चाहिए कि मेरा परवरदिगार मेरी मगफरत और बख्शिश फरमा देगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरी निजात फरमा देगा। क्यों कि वो जात गफूर और रहीम है, वो बख्शने वाला है, वो मेहरबान है। गोया अल्लाह ताला की जात के ऊपर हुस्न ज़न का रखना ये बंदे के ऊपर बवक्त विसाल बिलखुसूस बंदे का रुजू और रुझान अल्लाह की मगफरत की तरफ, उसकी बख्शिश की तरफ, उसकी जानिब से बिशारत और नवीद, बंदे की निजात के लिए, बंदे की रिहाई के लिए, बंदे की कामयाबी के लिए इसके ऊपर हुस्न ज़न रखना ये ज्यादा बंदे के लायक है कि अल्लाह ताला उसकी मगफरत और बख्शिश फरमा दे। और याद रहे हमारे सामने सही मुस्लिम है किताबुल जन्नह, जन्नत से मुताल्लिक और उसकी नेमतों से मुताल्लिक और उसमें रहने वालों से मुताल्लिक, और ये आखिरी रिवायात में आखिरी बाब है बाबुल अम्र बिहुस्नि ज़न्न बिल्लाह ताला इंदल मौत, जिसे इमाम मुस्लिम ने इस उन्वान से बांधा है। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से यह भी रिवायत है और यही रिवायत फरमाया इल्ला वहुवा युहसिनु बिल्लाहि ज़न्ना। इसमें अल्फाज का इख्तिलाफ है। इमाम मुस्लिम ने जिस रिवायत को जिक्र किया फरमाया ला यमूतन्ना अहदुकुम, फरमाया तुम में से कोई एक उसका इंतकाल न हो मगर इल्ला वहुवा युहसिनु बिल्लाहि ज़न्ना, वो अल्लाह के साथ हुस्न ज़न रखे कि अल्लाह ताला मेरी मगफरत और अल्लाह ताला मेरी निजात और अल्लाह ताला मेरी रिहाई फरमा देगा। और यहीं पर हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से दूसरी रिवायत मरवी है। फरमाते हैं समेतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सुना, यकूल आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया युबासु कुल्लु अब्दिन अला मा माता अलैहि, बंदे को उसी हाल में उठाया जाएगा जिस हाल में उसका इंतकाल होगा। अगर उसका हुस्न ज़न है अल्लाह की जात पर, हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जात अक़दस के ऊपर, तो उसे उठाया जाएगा यहां तक कि उसकी बख्शिश, उसकी निजात उसका मुकद्दर हो चुकी होगी। इन रिवायात से यह बात वाज़ेह होती है कि अल्लाह ताला की जात के साथ भी बंदे का हुस्न ज़न होना चाहिए, हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ भी, सहाबा इकराम के साथ भी, अहले बैत अतहार के साथ भी हुस्न ज़न होना चाहिए। बसा औकात हम यहां आके धोखा खा जाते हैं और यहां आके डगमगा जाते हैं। इसके ऊपर पूरा यकीन और यकीन कामिल होना चाहिए। मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हजरत फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुताल्लिक एक खूबसूरत रिवायत जिक्र की, जो शरह मुल्ला अली अल कारी अल फ़िक़्ह अल अकबर, जो फ़िक़्ह अकबर इमाम आज़म अबू हनीफा की है रहमतुल्लाह अलैह, और उसकी शरह मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने की। उसमें एक कौल नकल करते हैं, फरमाते हैं रोवियान उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप से मरवी है, अन्नहु काल, आप फरमाते हैं लौ नूदिया फिल महशरे, अगर आवाज लगाई जाए या निदा दी जाए महशर के दिन, अन्ना वाहिदन यदखुल जन्ना
کہ ایک شخص جنتی ہوگا، محشر کے دن ایک جنتی کو ندا لگائی جائے، آپ فرماتے ہیں لَأَرْجُو أَنْ أَكُونَ أَنَا، تو میرا اللہ کے ساتھ امید کا معاملہ یہ ہے، میں اللہ پہ حسن ظن رکھتا ہوں، اور حسن ظن کا عالم یہ ہے ان اکون آنا، اگر ایک جنتی ہوگا تو وہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات اقدس ہوگی۔ پھر خشیت الہی کا عالم بھی دیکھیے، خوف خداوندی کا عالم بھی دیکھیے۔ فرماتے ہیں وَإِنْ قِيلَ إِنَّ وَاحِدًا يَدْخُلُ النَّارَ أَخَافُ أَنْ أَكُونَ أَنَا، فرمایا اللہ کی خشیت اس حد تک ہے کہ اگر یہ کہا جائے کہ بے شک ایک جہنم میں داخل کیا جائے گا تو فرماتے ہیں مجھے خوف ہے کہ کہیں وہ میں ہی نہ ہوں۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان اور استقامت کا پہاڑ ہیں۔ جس طرح ایمان کو بین الخوف والرجاء کا درجہ دیا گیا کہ ایمان خوف اور امید کی درمیانی حالت کا نام ہے، آپ کا خوف دیکھیے وہ بھی انتہا درجے کا، اور آپ کی امید اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ حسن ظن کو دیکھیے وہ بھی انتہا درجے کا۔ اسے ملا علی قاری نے شرح ملا علی القاری الفقہ الاکبر کے صفحہ نمبر 155 پہ جو قدیمی کتب خانہ سے چھپی ہے اس کے اندر ذکر کیا۔ یہاں صوفیاء نے جو تربیت کا، جو اپنی صحبت میں، اپنی مجلس میں، اپنی معیت میں بیٹھنے والوں کی تربیت کا اہتمام کیا، اس میں بطور خاص ہمارے پاس یہ سر الاسرار فی ما یحتاج الیہ الابرار، پیران پیر دستگیر محی الدین سیدی مرشدی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ، آپ کی تصنیف لطیف ہے، اور اس کے آخری باب میں جس کی فصل نمبر 24 ہے، جس کے اندر اختتامی بیان ہے، اس کے آخری صفحہ پر حضور غوث اعظم جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں قال ما دام الانسان فی الصحۃ یرید ان یکون الخوف غالبا علی الرجاء، آپ فرماتے ہیں جب آدمی جوانی کی کیفیت میں ہو، صحت کے عالم میں ہو، تندرستی کی کیفیت میں ہو، تو فرمایا خوف کو غالب رکھے امید کے اوپر، خشیت الہی زیادہ ہو، خوف خداوندی زیادہ ہو، بندے کا بھروسہ اور توکل جس قدر بلند ہو اسی قدر بندے کے اوپر خشیت الہی کا غلبہ ہو۔ لیکن اس کے برعکس آپ فرماتے ہیں اگر حالت مرض میں ہو، وَفِي الْمَرَضِ يَكُونُ الرِّجَاءُ غَالِبًا عَلَى الْخَوْفِ، اگر بیمار ہو جائے، حالت مرض میں چلا جائے، بڑھاپے میں چلا جائے، کیونکہ بڑھاپا بھی ایک قسم کی مرض ہے، بڑھاپے میں چلا جائے، آپ فرماتے ہیں الرجاء غالباً علی الخوف، پھر امید کو، حسن ظن کو، حسن گمان کو خوف کے اوپر غالب کر لے۔ پھر فرماتے ہیں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قال علیہ السلام لو وزن خوف المؤمن رجاءہ یستویان، اگر مومن کے خوف اور مومن کی امید کا میزان کیا جائے تو یہ دونوں پلڑوں میں برابر اتریں۔ خشیت الہی بھی اور اللہ کی ذات پہ بھروسہ اور حسن ظن اور امید بھی، یہ دونوں برابر کی ہونی چاہیے۔ وَأَمَّا فِي حَالِ النَّزَعِ فَيَكُونُ رِجَاؤُهُ بِفَضْلِ اللَّهِ تَعَالَى اغلب، فرماتے ہیں اگر نزا کا وقت ہو جائے، بندے پہ موت طاری ہو رہی ہو، نزا کا عالم ہو، تو پھر امید کو خوف کے اوپر غالب کر لیا جائے، حسن ظن کو خوف کے اوپر غالب کر لیا جائے کہ میرا مالک میرے ساتھ اچھا معاملہ کرے گا، میرے ساتھ اللہ تعالیٰ حسن سلوک کرے گا۔ اور پھر آپ نے یہ حدیث قدسی کوڈ کی جسے امام بخاری نے بھی ذکر کیا، دیگر آئمہ حدیث نے اسے ذکر کیا۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا یموتن احدکم الا وهو یحسن الظن باللہ تعالی، جو ابھی صحیح مسلم اور سنن نبی داؤد کے حوالے سے بھی ذکر کی گئی۔ اور پھر فرماتے ہیں وَيَتَفَكَّرُ بِقَوْلِهِ تَعَالَى، اور آدمی جب نزا کے عالم میں ہو، اللہ تعالیٰ کی ذات
اور اس کی صفات کے حوالے سے وہ اس بات میں غور و فکر کرے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان مبارک ہے ان رحمتی سبقت علی غضبی، کہ میری رحمت جو ہے میرے غضب پہ سبقت لے گئی، جس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ بندہ جب دنیا سے جا رہا ہو تو اللہ کے ساتھ حسن ظن اختیار کرے، حسن ظن کو اپنائے، اور حسن ظن کے نتیجے میں جب وہ اٹھایا جائے گا تو جس حال میں اس کا انتقال ہوا اسی حال میں اٹھایا جائے گا، تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ حسن ظن ہوگا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود یہ اعلان کیا ہے، یہ واضح کیا ہے، انا عند ظن عبدی بی، کہ میں بندے کے گمان کے مطابق اس کے ساتھ معاملہ کرتا ہوں۔ اگر وہ مجھ سے اچھا گمان کرے تو پھر میں اس کے ساتھ حسن معاملہ کو اختیار کرتا ہوں۔ اس سے نتیجتاً یہ بات واضح ہوتی ہے کہ اللہ کے قرب کے حصول کے لیے سب سے پہلے بندے کے وجود کے اندر جو چیز پیدا ہوتی ہے، جسے امام بخاری کے حوالے سے پہلے بھی ذکر کر دیا گیا، امام بخاری نے یہ ذکر کیا ہے، اللہ نے فرمایا، یہ حدیث قدسی ہے، انا عند ظن عبدی بی وانا معہ اذا ذکرنی، فرمایا میں بندے کے گمان کے مطابق ہوں، جیسا وہ میرے ساتھ گمان کرے میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں جب وہ میرا ذکر کرتا ہے۔ فَإِن ذَكَرَنِي فِي نَفْسِهِ ذَكَرْتُهُ فِي نَفْسِي، اگر وہ اپنے جی میں ذکر کرے تو میں اپنی شایان شان اس کا ذکر کرتا ہوں، اور اگر وہ وَإِن ذَكَرَنِي فِي مَلَئٍ ذَكَرْتُهُ فِي مَلَئِ خَيْرٍ مِّنْهُمْ، اگر وہ مجمع میں مجلس میں میرا ذکر کرتا ہے تو اس سے بہتر مجلس میں اس کا ذکر کرتا ہوں۔ پھر یہ حدیث پاک کا، حدیث قدسی کا تسلسل دیکھیے، وَإِن تَقَرَّبَ إِلَيَّ بِشِبْرٍ تَقَرَّبْتُ إِلَيْهِ ذِرَاعًا، فرمایا اگر وہ میرے قریب ایک بالشت ہوتا ہے تو میں ایک گز اس کے قریب ہو جاتا ہوں۔ گویا قرب کے حصول کی ابتدا یہ بندے کا اللہ کے ساتھ حسن ظن کا پیدا ہو جانا ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس کے ساتھ گمان کا اچھا کر لینا، یہ اس کے قرب کی پہلی سیڑھی ہے، یہ اس کی رضا کی پہلی سیڑھی ہے، یہ اس کے تقرب کی پہلی سیڑھی ہے۔ اور فرمایا وَإِن تَقَرَّبَ إِلَيَّ ذِرَاعًا تَقَرَّبْتُ إِلَيْهِ بَانٍ، فرمایا اگر وہ ایک گز میرے قریب ہوتا ہے تو میں چلنا شروع کر دیتا ہوں۔ وَإِن آتَانِي يَمْشِي آتَيْتُهُ هَرْوَلًا، اگر وہ میری طرف چلنا شروع کر دے تو میری رحمت لپک کر اس کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے، گویا اس کو میرا قرب و وصال نصیب ہو جاتا ہے، میری رضا اور میری خوشنودی نصیب ہو جاتی ہے۔ تو حسن ظن یہ 3 مقامات پہ لازم ٹھہرا، اللہ کے ساتھ حسن ظن، انبیاء علیہم السلام کے ساتھ، بالخصوص آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے ساتھ، اور پھر اس کی مخلوق کے ساتھ۔ اگر بدگمانی پیدا ہو جائے تو جسے حضور نے اکذب الحدیث کہا، جسے قرآن نے ایمان والوں کو اجتناب کرنے کا حکم دیا کہ اجتنبوا کثیرا من الظن، اپنے آپ کو کثرت سے بدگمانی سے بچاؤ، کیوں کہ بدگمانی ہلاکت لاتی ہے، اور حسن ظن کامیابی، فلاح، نجات کو لاتا ہے۔ آج ہم اگر کسی مقام پہ بیٹھے ہوں تو کسی کے متعلق برا سوچنے سے، بدگمانی سے بہتر ہے کہ اس کے ساتھ حسن ظن رکھا جائے، اور جب بندہ حسن ظن رکھتا ہے تو اس کے اثرات بندے کے وجود کے اوپر یہ مرتب ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ بندے کے ظاہر کے ساتھ ساتھ بندے کے باطن کو پاک کر کے اس لائق بنا دیتا ہے کہ اسے اپنا قرب، اپنی رضا اور اپنی خوشنودی عطا فرما دیتا ہے۔ خوشنودی کی، رضا کے، قرب کے حصول کے لیے پہلا زینہ، پہلی سیڑھی یہ حسن ظن ہے، لہذا حسن ظن کو اختیار کرو۔ بہت شکریہ۔